बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, डिश चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अमजद अब्बासी। आज बात करेंगे कि अगर पाकिस्तान में कोई शहरी फाइलर है तो उसको क्या फ़ायदे हैं, और अगर वो नॉन फाइलर है तो उसके मुकाबले में उसको क्या नुकसान आते हैं। चूँकि इस मौजू को लेके लोगों में बेशुमार इबाम पाया जाता है, एक खौफ पाया जाता है कि अगर हम फाइलर हो जाएंगे तो हम किसी मुसीबत में फंस जाएंगे। हालांकि ऐसा नहीं है। तो आज के वीलॉग में इस पे बात होगी। बेशुमार फ़ायदे और नॉन फाइलर होने के नुकसानात भी हैं, बिलखुसूस उन लोगों के लिए जो कि रोज़मर्रा की बुनियाद पर आए दिन प्रॉपर्टी का कारोबार करते हैं और गाड़ियों की लेन देन करते हैं, कारोबार करते हैं, जिसके लिए उनको बैंक से रकम की ट्रांजैक्शन करवानी होती हो। तो उनको फाइलर होने में क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, आज के वीडियो में इस पे बात होगी। तो नाजरीन, आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें, और इसके लिए आप बेल आइकन का बटन प्रेस करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर ज़रूर करें ताकि इससे बाकी लोग भी मुस्तफ़ीद हो सकें और अपने आरा जो है अपने कमेंट के ज़रिए ज़रूर दें। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। जी नाजरीन, सबसे पहले चलते हैं प्रॉपर्टी की ख़रीदो फरोख्त पर। अगर आप प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं तो फाइलर के लिए जो टैक्स है वो 3% है, और नॉन फाइलर के लिए ये टैक्स 10.5% है। और जब आप प्रॉपर्टी फ़रोख्त करते हैं तो फाइलर के लिए टैक्स 3% और नॉन फाइलर के लिए ये टैक्स 6% है। इसके अलावा ये जो दूसरा फ़ायदा है वो ये है कि अगर आप फाइलर हैं तो प्रॉपर्टी सेल करते वक्त अब आपको FBR से एक सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, जिसके बगैर प्रॉपर्टी की ट्रांसफ़र किसी भी अथॉरिटी में नहीं हो सकती। तो अगर आप फाइलर हैं और अपनी प्रॉपर्टी आपने अपने रिटर्न में शो की है और वो प्रॉपर्टी एग्जम्पशन में आती है, जिसके लिए मेरी एक अलग वीडियो मौजूद है जो आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ एग्जम्प्ट हैं, तो आपको वो सर्टिफिकेट आसानी से मिल जाएगा। जबकि नॉन फाइलर को तो ये सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, उसको प्रॉपर्टी की फेयर मार्केट वैल्यू जो कि असल कीमत होगी उस पर 1% टैक्स देना होगा। ये दूसरा फ़ायदा है। तीसरा, हम आते हैं गाड़ियों की सालाना टैक्स की जानिब। तो जो फाइलर है उसको 800 से लेके 10,000 तक मुख्तलिफ गाड़ियां हैं, उन पे अगर टैक्स है 800 से 10,000 तक, तो नॉन फाइलर के लिए यही टैक्स 1600 से 20,000 है, यानी दुगना है। इसके अलावा जो चौथा फ़ायदे की तरफ हम आते हैं वो है बैंक ट्रांजैक्शंस पे। अगर आप 50,000 से ज़ायद की रकम एक ही दिन में कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस पर फाइलर के लिए कोई टैक्स नहीं है, नॉन फाइलर के लिए 0.6% है। ये पिछले कुछ सालों में ख़त्म कर दिया गया था, लेकिन फाइनेंस एक्ट 2022 में ये टैक्स दोबारा लगा दिया गया है। 2023-24 के लिए भी 0.6% टैक्स है। इसके अलावा पांचवा फ़ायदा ये है कि अगर आपने बैंक में कोई सेविंग अकाउंट खुलवाया हुआ है और मुनाफे की रकम 5 लाख या 5 लाख से कम है तो फाइलर को 10% उस पर टैक्स देना होगा, और अगर मुनाफा 5 लाख से ज़्यादा है तो फाइलर को 15% टैक्स देना होगा। इसी के मुकाबले में नॉन फाइलर को 5 लाख के मुनाफे पर 20% और 5 लाख से ज़्यादा मुनाफे पर 30%, यानी ये टैक्स भी नॉन फाइलर के लिए दुगना है। छठा फ़ायदा ये है कि अगर आपका प्राइस बॉन्ड कोई प्राइस बॉन्ड निकल आता है और उसकी इनामी रकम पर फाइलर को 15% टैक्स देना पड़ेगा, जबकि नॉन फाइलर को 30% टैक्स देना पड़ेगा। सातवां फ़ायदा ये है कि अगर आप बतौर कंपनी रजिस्टर्ड ना है और कोई माल फ़रोख्त करना चाहते हैं तो आप पे फाइलर पे टैक्स जो 4.5% ही है, और नॉन फाइलर पे 9% टैक्स उससे काटा जाएगा। और अगर आपकी कंपनी रजिस्टर्ड नहीं है और आप किसी को कोई सर्विसेज देना चाहते हैं तो फाइलर से 10% और नॉन फाइलर से वही उसी सर्विसेज के मद में अदायगी के वक्त 20% टैक्स काटा जाएगा। नवा फ़ायदा ये है कि अगर आप की कंपनी है और रजिस्टर्ड ना है, कोई ठेका लेना चाहते हैं तो अदायगी के वक्त फाइलर से 7.5% और नॉन फाइलर से 15% टैक्स काटा जाएगा। इसी तरह आप 10वां फ़ायदा ये है कि अगर आपने कंपनी के शेयर्स खरीद रखे हैं तो उन शेयर्स पर मिलने वाले डिविडेंड फंड पर फाइलर से 15% और नॉन फाइलर से 30% टैक्स काटा जाएगा।
گیارہواں یہ ہے کہ اگر آپ فائلر ہیں تو آپ کو آسانی سے جو سرکاری ٹھیکے وہ مل جاتے ہیں، جبکہ نان فائلر جو ہے وہ کوئی ٹھیکہ نہیں لے سکتا۔ اب آتے ہیں 12واں فائدہ، اگر آپ خام مال امپورٹ کرتے ہیں تو فائلر سے 5.5% اور نان فائلر سے 11% ٹیکس کاٹا جائے گا۔ اگر آپ کوئی بنا بنایا مال امپورٹ کرتے ہیں تو فائلر سے 6% اور نان فائلر سے 12% ٹیکس کاٹا جائے گا۔ 14واں فائدہ یہ ہے کہ کمیشن کی رقم پر فائلر سے 12%، نان فائلر سے 24%۔ 15واں فائدہ، نیلامی کے ذریعے سیل ہونے والی جائیداد پر فائلر سے 10%، نان فائلر سے 20% ٹیکس کاٹا جائے گا۔ 16واں فائدہ یہ ہے کہ بجلی کا کمرشل میٹر اگر آپ لگوانا چاہتے ہیں تو وہ صرف فائلر ہی لگوا سکتا ہے، نان فائلر یہ میٹر نہیں لگوا سکتا۔ 17واں فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ بینک سے یا کسی جگہ سے لون لینا چاہتے ہیں تو فائلر کو آسانی ہوگی، جبکہ نان فائلر کو اسی کام میں مشکل ہے۔ 18واں فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی دوسرے ملک کا ویزا لینا چاہتے ہیں تو فائلر کو بے شمار آسانیاں ہیں، جبکہ نان فائلر کو اس میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ 19واں فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی بھی کاروبار کرتے ہیں اور اس میں آپ سرکاری اور غیر سرکاری ادارے سے آپ کا لین دین ہے تو فائلر کو اس میں آسانی ہے، جبکہ نان فائلر کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور 20واں فائدہ تو یہ ہے کہ اگر آپ فائلر ہیں تو اس میں سکون ہی سکون ہے، آپ کو کم مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ سارے امور جو اس سے پہلے بیان ہوئے ہیں ان کی انجام دہی میں آپ پرسکون رہیں گے، جبکہ اگر نان فائلر ہیں تو آپ کو ایک بے سکونی ہوگی۔ تو ناظرین، فائلر ہونے کے اس کے علاوہ بھی بہت فوائد ہو سکتے ہیں۔ میں نے کوشش کی ہے کہ جو آسان زبان میں جو زیادہ فوائد ہیں جو عام شہری کو روزمرہ جن کا سامنا ہوتا ہو، جن ٹرانزیکشنز کا، وہاں پہ اس کو فائد کیا ہے اور نان فائلر ہونے کے نقصانات کیا ہیں، لیکن ایک آخری فائدہ ایک مثال کے تھرو آپ کو سمجھاؤں گا تو بہتر سمجھ آئے گی۔ وہ اس طرح کہ ایک دفعہ ایک دوست میرے گھر تشریف لایا تو ہم بیٹھے گپ شپ کر رہے تھے، وہ بھی زبردست گپ شپ کر رہا تھا، ہر موضوع میں وہ حصہ لے رہا تھا۔ ایسے میں مغرب کی اذان ہوئی اور اذان کے بعد ہم سب نے نماز پڑھی، میرے دیگر گھر والوں نے، بلکہ ہمارے گھر کے بچوں نے بھی، لیکن دوست نے نماز نہ پڑھی، ریزن نہیں پتا تھی۔ میں نے اسے کہا تو اس نے اشارہ کیا، میں نے کہا چلے رہنے دیتے ہیں۔ اب جب نماز ختم ہوئی تو وہ 5 7 10 منٹ بعد ہم واپس آ رہے اس کے پاس بیٹھے تو وہ بالکل خاموش ہو گیا، کوئی بات کریں تو وہ بولے ہی نہ۔ تو جب سارے اٹھ کے چلے گئے تو میں نے کہا یار آپ بڑے ہر موضوع میں بول رہے تھے، چیک رہے تھے، تو ابھی آپ خاموش ہو گئے۔ تو اس نے کہا یار میں کانا ہو گیا ہوں۔ میں نے کہا وجہ؟ اس نے کہا بھائی سب نے نماز پڑھی، آپ کے گھر کے بچوں نے بھی نماز پڑھی، تو میں بڑا گلٹی فیل کر رہا ہوں، تو اس لیے میں اب کانا ہو گیا ہوں، تو میں اس لیے خاموش ہوں اور ان سب کے سامنے میں آنکھ ملانے کے قابل نہیں رہا، چونکہ ایک فریضہ ہے، نماز فرض ہے، میں نے نہیں پڑھی۔ یہ صورتحال ہوتی ہے جب آپ وہ لوگ جو فریکوینٹلی کاروبار کرتے ہیں، بینک ٹرانزیکشنز کرتے ہیں، دیگر ان کو لین دین کا معاملہ ان کو درپیش آتا ہو، تو ان سے جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ فائلر ہیں نان فائلر، تو وہ کانے ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، بجائے اس کے کہ آپ ان ٹرانزیکشن کے وقت کانے ہوں، اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ فائلر بن جائیں۔ اس کے فوائد زیادہ ہیں اور نان فائلر ہونے کے نقصانات زیادہ ہیں وہ لوگ جو کاروبار کرتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔